अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका अपना परदेसी। अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैरियत से हूं और उम्मीद करता हूं कि आप भी खैरियत से होंगे। इस वक्त पूरी दुनिया में कोरोना वायरस फैला हुआ है। जिस तरफ भी देखें, जिससे भी सुने, जिसको भी पूछें, वो ही कोरोना वायरस से डरा हुआ है। उसी ही की बातें कर रहा है, उसी को लिए परेशान है। मीडिया, न्यूज़, फेसबुक, व्हाट्सअप, ट्विटर, टिकटॉक, जिसको देखें, जिसको से भी सुने, वो ही कोरोना वायरस की बातें करता हुआ नज़र आ रहा है। कोई कहता है गंदगी से फैला, कोई कहता है चमगादड़ का सूप पीने से फैला, कोई कहता है ये कोई केमिकल है। आखिर में ये है क्या और ये क्यों फैला? असल में ये अल्लाह की तरफ से है। ये अल्लाह की तरफ से हमारे गुनाहों की सज़ा है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी कौम में बेहयाई आम हो जाती है, लोग सरेआम गुनाह करना शुरू कर देते हैं, तो अल्लाह उनमें ऐसी ऐसी बीमारियां पैदा कर देता है जो उनके आबाओ अजदाद ने सुनी तक ना होंगी। बेशक इस ज़मीन में जो इस वक्त कोरोना वायरस की सूरत में मुसीबत आई है, उसके पसे पुष्ट कहीं ना कहीं इंसान का हसद, लालच, ख्वाहिशात नफ्स, बुज़ुर्गों का एहतराम ना करना, बेपर्दगी इख्तियार करना, बेहयाई को आम करना शामिल है। आपको मालूम होगा, आपने देखा होगा कि कुछ औरतें सड़कों पे मीडिया पे आई थी, जो ये नारा लगा रही थी कि हमारा जिस्म हमारी मर्ज़ी। मैं आज उनसे पूछता हूँ, उनसे कहता हूँ कि कहाँ गई वो औरतें जो कहती थी कि मेरा जिस्म और मेरी मर्ज़ी। चीनी सदर का मस्जिद में नमाज़ पढ़ना, अमेरिकी सदर का कुरान पाक का सुनना, फ्रांस में चेहरा नंगा करने पर जुर्माना होना, असल में ये है क्या? ये अल्लाह ताला बता रहा है, देख लो, ये मेरी ज़मीन और मेरी मर्ज़ी है। आज दुनिया में ऐसी मौतें हो रही हैं, ऐसी हलाकतें हो रही हैं जिनको ना गुस्ल, ना कफन, ना दफन नसीब हो रहा है। या अल्लाह, हमें ऐसी मौत से बचा जिसमें ना कफन, ना दफन, ना जनाजा नसीब होता है। या अल्लाह, हमें ऐसी मौत से बचा। आमीन सुम्मा आमीन। इंसान पर जितने भी अमराज गलबा होते हैं, वो अल्लाह की हिकमत का तकाजा होते हैं। नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बीमारी मुतद्दी नहीं होती, यानी एक से दूसरे को नहीं लगती, जब तक अल्लाह ना चाहे। एक सहाबी इकराम हज़ूर का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए और अर्ज़ करने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे ऊँट को उस ऊँट से ख़ारिश पड़ गई। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस ऊँट को कहाँ से पड़ी? ये बहुत समझने की बात है कि मेरे ऊँट को उस ऊँट से ख़ारिश पड़ गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको कहाँ से पड़ी? अर्ज़ किया, वो तो कुदरती मामला है, कुदरत से हुई। तो फरमाया, ये भी कुदरती मामला है। ये मुमकिन है कि किसी आदमी को बीमारी लग जाती है, ऐसी चीज़ लग जाती है, कोई ऐसा मर्ज़ लग जाता है जो लगना नहीं चाहिए था, जो होना नहीं चाहिए था, लेकिन वो मौसर तब होता है जब अल्लाह चाहता है। जब तक रब ना चाहे, कोई चीज़ भी मौसर नहीं होती, मुरतब नहीं होती, जब तक अल्लाह की हिकमत ना हो। आफ़ात व बलियात आ जाती हैं, आती रहती हैं। अल्लाह ताला हमें इनसे महफूज फरमाए और हमारे हाल पे रहम फरमाए। पहले भी कई मर्ज़ आया करते थे, ताउन का मर्ज़ फैल जाया करता था, लेकिन आज हमारा माहौल ये बन गया है कि हम अफरातो तफरीत का शिकार हो गए हैं। हमारे कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि एहतियात का मतलब ये है कि अल्लाह के एहतियात ही सारा कुछ है। कुछ लोग ऐसे हैं कि कहते हैं एहतियात क्या चीज़ है, अल्लाह ने करना है जो करना है। ये दोनों बातें अफरात व तफरीत में हैं। अच्छी तरह समझ ले, नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसबाब अख्तियार करने का हुक्म दिया, पर इसबाब पर भरोसा करने से मना फरमाया। आप बीमार हैं तो मेडिसन खाएं, ये हुक्म है, लेकिन ये ना कहें कि मुझे मेडिसन ने शिफा दी, बल्कि ये कहें मुझे अल्लाह ने शिफा दी। इस बाब को इख्तियार करें। आप एहतियाती तदबीर इख्तियार करेंगे, लेकिन आपको एहतियाती तदबीर नहीं बचाएगी, बल्कि बचाएगा अल्लाह की रहमत, अल्लाह का करम, अल्लाह का फ़ज़ल। ये अकीदा रासिख़ करें, खौफ से निकले। मैं महसूस कर रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ कि खौफ
چھایا ہوا ہے۔ قرآن مجید میں ہے وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب کوئی بیمار ہوتا ہے تو میں اسے شفا دیتا ہوں، کہ اللہ اسے شفا دیتا ہے۔ نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی آئے، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں مسجد نبوی میں نماز ادا کرنا چاہتا ہوں، لیکن میرے ساتھ میرا اونٹ بھی ہے، کیا میں اسے کھلا چھوڑ کے اللہ کے بھروسے پہ نماز پڑھ دوں؟ کسی کے ساتھ باندھتا نہیں ہوں، ایسے ہی کھلا چھوڑ کے نماز پڑھ لوں؟ تو نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی، جو حکم فرمایا، آپ سمجھ لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اونٹ کو پہلے باندھو، کسی میخ کے ساتھ، کسی درخت کے ساتھ، کسی چیز کے ساتھ باندھو، جب اسے باندھ لو تو پھر بھروسہ اللہ پہ کرو۔ بھروسہ اس درخت، اس میخ، اس کسی چیز کے ساتھ نہیں، بلکہ بھروسہ جب باندھ لو پھر بھروسہ اللہ پہ کرو۔ اس لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے، بار بار ہاتھ دھوئیں، ویسے بھی ہاتھ دھونے چاہیے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو کوئی چاہتا ہے کہ میری فقیری ختم ہو جائے، میں امیر ہو جاؤں، وہ کھانے سے پہلے ہاتھ دھو لیا کرے، احتیاطی تدابیر استعمال کریں۔ ان میں سے پہلی یہ ہے کہ بار بار ہاتھ دھوئیں، کلی کریں، ناک میں پانی ڈالیں، اپنے چہرے کو دھوئیں۔ ایسا کرنا اس وائرس سے بچنے کا ذریعہ اور سبب ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ چیز ہمارے دین نے صدیوں پہلے وضو کی شکل میں ہمیں ادا کی۔ 5 وقت نماز کے لیے وضو کریں۔ یہ وضو اس وائرس سے نجات کا ایسا ذریعہ ہے جو کہ صدیوں پہلے آمنہ کے لال حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا تھا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ سائنس آج بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں سوالی بن کے کھڑی ہے۔ اس لیے یہ سمجھ لیں جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اللہ کی اجازت کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا۔ اس لیے آئیں سب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوں، نمازیں ادا کریں، قرآن مجید پڑھیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کریں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگے۔ اے میرے مالک، اے ہمارے رب، ہم بھول گئے ہیں، ہم اچھائی اور بلائی میں فرق کرنا بھول گئے ہیں۔ اے میرے مالک، ہم بہت گناہ گار ہیں، ہم سیاکار ہیں۔ اے اللہ، تو غفور رحیم ہے، تو بخشنے والا ہے، تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ اے میرے مالک، ہمیں معاف فرما، اے میرے مالک، ہمیں بخش دے۔ اے میرے مالک، اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں معاف فرما۔ اے میرے مالک، میدان کربلا کے شہیدوں کا واسطہ، اے میرے مالک، تجھے امام حسن حسین کی شہادت کا واسطہ، اے میرے مالک، ہمیں معاف فرما۔ اے میرے مالک، ہمیں اس عذاب سے، اس مرض سے، اس کرونا وائرس سے بچا۔ یا الہی، اس کرونا وائرس کو ہم سے ٹال دے۔ یا الہی، ہمیں بخش دے، ہمیں بخش دے۔ یا الہی، ہمیں معاف کر دے۔ یا الہی، ہمیں بخش دے، ہم بہت گناہ گار ہیں، سیاہکار ہیں۔ یا الہی، تو بخشنے والا ہے۔ یا میرے مالک، ہمیں معاف فرما۔ آمین ثم آمین۔ میرے سننے والوں، یہی ایک ذریعہ ہے، یہی ایک کرونا وائرس سے بچنے کا سبب ہے کہ ہم سب اللہ کی بارگاہ میں استغفار کریں، توبہ کریں، توبہ کریں، اس سے پہلے کہ موت کا وقت آ جائے اور ہمیں موقع نہ ملے۔ اس لیے توبہ کر لیں، توبہ کر لیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔